औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं तनवीर इरशाद अपना तालिया के चैनल से। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, मैं भी खैरियत से हूं। दोस्तों, काफ़ी दिनों से इटली में एक मौजू चल रहा था, एक बहस चल रही थी कि जी इमिग्रेशन ओपन हो रही है नहीं हो रही है। ख़ासकर जो ये मौजूदा हालात चल रहे हैं इसमें जो है काफ़ी दफ़ा ये शोर मचा, बल्कि वज़ीर जो ज़राअत हैं यहाँ की बेलानोवा, उन्होंने जो है हुकूमत को इस्तीफ़े की भी धमकी दी कि अगर आप जो है जो ज़री शोबे में जो कमी है वर्कर्स की उसको पूरा करने के लिए जो गैर कानूनी तारकीन वतन हैं उनको अगर आप इमिग्रेशन नहीं देते तो मैं इस्तीफ़ा दे दूँगी। यानी कि काफ़ी गर्मा गर्म बहस भी होती रही पार्लियामेंट में, हुकूमती जमातों के दरमियान भी। अपोजिशन ने भी इस पर काफ़ी रद्दअमल दिखाया। जो मातेओ साल्विनी है, जो अपोजिशन लीडर हैं, जो साबिक वज़ीर दाखिला भी थे, उन्होंने भी जो है इस पर काफ़ी जो है वो अपने रिस्ट्रिक्शन दिखाए कि जी नहीं, हम जो है इसको नहीं होने देंगे, हम सड़कों पे आएंगे और ये जो है गलत है। ताहम जो है हुकूमत जो है इस मामले में काफ़ी संजीदा थी। वज़ीर दाखिला जो है उन्होंने और जो वज़ीर ज़राअत है उन्होंने जो है काफ़ी इस पर वर्क किया और इस पर जो है हुकूमत को जो है मनाया। वज़ीर-ए-आज़म से जो उन्होंने काफ़ी मुलाकातें भी की इस पर। और गुज़िश्ता रोज़ जो है जो यहाँ के जो एक अखबार है ला रिपब्लिका, उसका मैं आपको स्क्रीनशॉट भी दिखा देता हूँ। जो मैंने उनके स्क्रीनशॉट लिए हैं, ये आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, कि उन्होंने उनके मुताबिक जो है तकरीबन 5 लाख वर्कर्स को जो है तालिबी हुकूमत जो है उनकी जो जल और जो इत्यादी जमातें हैं उनके जो जो सरबराहान हैं उनके दरमियान जो है गुज़िश्ता रात 1:30 बजे तक तवील जो है एक बहस नशिस्त हुई, जिस पर जो है सैनिटारिया जो इलीगल जो गैर कानूनी तारकीन वतन उनको रेगुलर करने के हवाले से जो है जो कहा जाता है उस पर बहस हुई। और जो है इस नतीजे पर पहुंचा गया है कि एक मुआहदा तय पाया कि जी हम जो है वो इमिग्रेशन देंगे लोगों को। और दूसरी एक अहम चीज़ ये है कि जो पीडी है, डेमोक्रेटिक पार्टी है, उन्होंने जो है इसमें एक शिक जो है इजाफा कराया कि जी सिर्फ ज़री शोबे में, जिस तरह पहले कहा जा रहा था कि सिर्फ ज़री शोबे में जो है तकरीबन 1.5 से 2 लाख अफराद को इमिग्रेशन दी जा सकती है, तो उन्होंने इस पर जो है एक शिक जो है ऐड कराई है कि जी सिर्फ ज़री शोबे में नहीं बल्कि जो काफ और बदानती जो घरों में काम करने वाले या जो ज़ईफ़ुल उम्र अफराद को संभालने वाले लोग हैं उन्हें भी जो है ये इमिग्रेशन दी जाए, जिस पर जो है बहस चलती रही। दूसरी तरफ जो इत्तेहादी जमात है चिंक्वे स्टेला 5 स्टार मूवमेंट, जो कि इसके खिलाफ थी कुछ अर्से तक, आपने सुना भी होगा काफ़ी दफ़ा कि उन्होंने कहा जी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जो पोजीशन है जो मातेओ साल्विनी है वो जो है इसका इशू बना लेंगे हमारे खिलाफ और पोजीशन को एक मौका मिल जाएगा। उनके कुछ वज़रा का ख्याल था कि ये नहीं होनी चाहिए। ताहम जो है गुज़िश्ता रात उन्होंने भी जो है कुछ हद तक जो है वो हुकूमत की जानिब से मना लिया गया जो इत्तेहादी जमात है। और इस पर जो उनका जो 5 स्टार मूवमेंट का मौक़िफ़ ये था कि जो आर्जी सजोड़ 6 माह की दी जाएगी, जो रेगुलर करने जो लोगों को किया जाएगा, उसमें जो है ऐसे लोगों को दिया जाएगा कि जिस शोबे में आप दे रहे हैं, अगर आप ज़री शोबे में दे रहे हैं तो देखा जाएगा कि वो बंदा जो है ज़री शोबे में पहले काम कर चुका है, उसका एक्सपीरियंस है या उससे काम मिल जाएगा। वो जो लेबर इंस्पेक्टर है वो तस्दीक करेगा। और उसके अलावा अगर आप काफ और बदानती की में अगर इसमें शामिल हो जाती है तो उसमें भी जो है लेबर इंस्पेक्टर जिस शोबे को शामिल किया जाएगा इमिग्रेशन में, यानी रेगुलर करने के हवाले से जिस शोबे को शामिल किया जाएगा उस पर जो है वो जो लेबर इंस्पेक्टर होगा वो जांच पड़ताल करेगा कि आया कि ये बंदा जो जिसको हम रेगुलर कर रहे हैं ये जो है इस शोबे में जो है काम कर सकता है या नहीं कर सकता, और दूसरा कि ये काम कर रहा है या सिर्फ जो है इन डॉक्यूमेंट लेने के लिए कोई कॉन्ट्रैक्ट वगैरह किया है या कोई इस तरह, वो सारी चीज़ें लेबर इंस्पेक्टर तस्दीक करेगा। उसके बाद जो है उसके तस्दीक के जो पेपर हैं, जो तस्दीक नामा है, उसके बाद ही जो है वो जो लोगों को जो दरख्वास्त गुजारे से इमिग्रेशन दी जाएगी। दूसरी जानिब हुकूमत ने जो चिंक्वे स्टेला जो है उसने ये भी शिक दाखिल जो करवाने की कोशिश की है कि जी जो लोग जो आपके काम का मालिक होगा, जब ये आप अगर इमिग्रेशन हासिल करते हैं, जो आपका काम का मालिक होगा तो उसका भी जो है बायोडाटा चेक किया जाएगा कि वो उसके ऊपर कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड तो नहीं, या वो इस तरह की जो उसका मेरे ख्याल में यही होगा कि जो लोग जो इस तरह के काम में एजेंटी वगैरह में मुलव्वस होते हैं कोई इस तरह का बंदा तो नहीं है, तो उसके भी जो है जांच पड़ताल की जाएगी, उसका भी क्रिमिनल रिकॉर्ड देखा जाएगा। उसके बाद जो है वो जो परमिशन जो दी जाएगी। अच्छा जी, उसके बाद ये बताया उन्होंने कि जो 6 माह के जो परमिशन सोजोर्नो हैं उसके बाद इस परमिशन सोजोर्नो को जितना आपका काम कॉन्ट्रैक्ट होगा उस लिहाज से जो है इसको रिन्यू भी कर दिया जाएगा। यानी कि ये जो परमिशन सोजोर्नो गवर्नमेंट देगी, रेगुलर करेगी इलीगल जो तारकीन वतन है 6 माह के जो परमिशन सोजोर्नो देगी आर्जी, उसके बाद गवर्नमेंट इसे जो है वो उसके जो है जो रिन्यू भी करेगी और उसे वर्क परमिट में चेंज कर देगी। और जो लेबर इंस्पेक्टर होगा वो जांच पड़ताल करेगा कि जो ये बंदा है ये वाकई ये काम करता रहा है।
اور اس کے پاس یہ کانٹریکٹ جو ہے یہ اوریجنل ہے، تمام جو اس کے ڈاکومنٹ یہ ٹھیک ہیں، تو اس کے بعد جو ہے گورنمنٹ جو ہے اس کے جو ہے پیپر رینیو بھی کر دے گی آئندہ سال کے لیے۔ تو اس پر جو ہے وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ جی کوئی خاص فگر تو نہیں، تاہم جو ہے تقریباً 5 لاکھ افراد کو جو ہے چین پہ چین تو مل رہا ہے، انہوں نے کہا کہ جو افراد کو جو ہے وہ امیگریشن دی جا سکتی ہے، یعنی کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ 5 لاکھ افراد اس سے جو مستفید ہو سکتے ہیں۔ تو دوستو آپ میں اسکرین، جس طرح میں آپ کو دکھا بھی رہا ہوں اسکرین شاٹ دونوں اخبارات کے، جس میں انسا بھی ہے اور لا ریپبلکا بھی ہے۔ تو دوسری جو ہے اہم بات یہ ہے کہ جو بھی خبر آتی ہے وہ نہ تو ہمیں کوئی وزیر آ کے خود بتاتا ہے، نہ وزیر اعظم ہمیں خود بتاتا ہے، کہ نہ ہی وزیر داخلہ بتاتا ہے۔ ہم جتنے بھی یہاں پر آپ کے لیے خبریں دے رہے ہیں، جو بھی دوست میرے ساتھ، اور بھی کافی دوست یوٹیوب چینل، فیس بک چینل بنائے ہوئے ہیں، وہ یہاں کے جو میڈیا ہے، یہاں کے جو اخبارات ہیں، یہاں کے جو ٹی وی چینلز ہیں، ان سے ہی خبریں لے کے دیتا ہے، اور ہم بھی ان سے ہی لے کے دیتے ہیں۔ صرف ہمارا یہ کام ہوتا ہے کہ جو لوگ جن کو اٹالین پڑھنا نہیں آتی یا سمجھ نہیں آتی، تو ہم ٹرانسلیٹ کر کے اس خبر کو، یا جو 3-4 جگہ سے ہم خبر کو اٹھا کر اس کا اپنا تجزیہ کر کے، یا اپنی جو اس کی جو اپنی رائے بھی ہوتی ہے اس میں کافی دفعہ شامل، اسے ملا کر جو ہے آپ کے سامنے اس کا مجموعہ پیش کرتے ہیں کہ جی یہ چیز ہے اور یہ نہیں ہے۔ اس پر کافی دوست یہ جو ہے پوچھنے لگ پڑتے ہیں کہ یہ سورس بتائیں۔ سورس بھائی یہاں کا میڈیا ہی ہوتا ہے، اور آپ ہمارے چینل کی کوئی بھی خبر اٹھا لیں، کوئی بھی ویڈیو اٹھا لیں، جب تک ہم خبر نہیں دیتے ہیں، جب تک اس کو کوئی ٹھوس سورس نہ ہو اور کوئی وجہ نہ ہو۔ تو آج بھی جو یہ خبر ہم نے دی، تو یہ بھی جو ہے ایک معاہدہ طے پایا ہے طالبی حکومت اور جو دیگر جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کی اتحادی ان کے درمیان، اور گزشتہ رات 1:30 بجے تک یہ جو ہے نشست جاری رہی، یعنی کہ گورنمنٹ اس پہ بہت زیادہ سیریس ہے، بہت زیادہ سنجیدہ ہے، اور اس معاملے کو وہ جلد از جلد حل بھی کرنا چاہ رہی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے گورنمنٹ جو ہے وہ دیگر جو ان کی اتحادی جماعتیں ان کو بھی منانے کی کوشش کر رہی ہے۔ اگر یہ سیاسی جماعتیں، تمام حکومتی جماعتیں اس پر جو ہے وہ عمل درآمد کرتی ہیں، اسے پارلیمنٹ سے پیش کرا لیتی ہیں، تو امید ہے کہ جلد انشاءاللہ جو ہے یہ عمل جو ہے جو شروع ہو جائے گا۔ دوسری جو سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو اٹلی میں اس وقت زرعی شعبے میں کافی جو ہے وہ مسائل کا سامنا ہے، بلکہ یہاں اگر آپ بات کریں تو میں نے ایک جگہ پڑھا بھی اور سنا بھی کہ ایملیہ رومانیہ میں تو بہت زیادہ جو ذمہ دار ہیں انہوں نے گورنمنٹ سے مطالبہ کیا ہے کہ یہاں بہت زیادہ ورک فورس کی کمی ہے۔ یعنی سب سے جو اہم بات یہ ہے کہ جو لوگ نیرو میں کام کر رہے تھے موجودہ لاک ڈاؤن کی صورتحال میں، وہ گھر سے باہر ہی نہیں نکل پا رہے، کیونکہ اگر آپ کے پاس کانٹریکٹ نہیں ہے تو باہر بھی نہیں جا سکتے، جس طرح میں پہلے بتا چکا ہوں، اور کیونکہ ان کو جرمانہ بھی ہو سکتا ہے۔ دوسری جانب یہ ہے کہ جو باہر سے لوگ آتے تھے وہ بھی نہیں آ پائے، جس کی وجہ سے جو یہاں کے جو لوگ ہیں، جو زرعی شعبے سے منسلک جو ذمہ دار ہیں، انہیں اس میں کافی مشکلات کا سامنا ہے، اور انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا تھا کہ ہمارے اس مسئلے کو حل کیا جائے کسی نہ کسی طریقے سے۔ اس پر جو وزیر زراعت ہیں انہوں نے گورنمنٹ سے کئی بار جو مطالبہ بھی کیا اور پارلیمنٹ میں شور بھی مچایا کہ جی یہ جو غیر قانونی تارکین وطن ہیں ان کو ریگولائز کر کے جو ہے زرعی شعبے کی جو افرادی قوت ہے اس سے پورا کیا جائے۔ تو دوستو دوسری جانب اگر آپ دیکھیں اپوزیشن کا رویہ، تو اپوزیشن کا رویہ پہلے کی طرح ہی ہے، ان کی طرف سے اب بھی مخالفت جاری ہے، اور لیکن اگر حکومت چاہتی ہے کہ وہ جو اس معاہدے پہ ان کا جو معاہدہ طے پا گیا ہے، جس نے اخبار نے کہا کہ اکارڈ جو ہے وہ طے پا گیا سیاسی جماعتوں اور وزیر اعظم کے درمیان، تو امید کی جا رہی ہے کہ انشاءاللہ جلد یہ جو ہے پروسیس جو ہے امیگریشن کا شروع ہو جائے گا، اور اس میں جو لوگ جو ڈاکومنٹس جو حکومت کی جو جانب سے ریکوائرمنٹ پوری کر سکیں گے تو انشاءاللہ ان کو ڈاکومنٹ مل جائیں گے۔ دوسرا جو سب سے اہم سوال لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ جی سیاسی پناہ کے جو لوگ ہیں جن کے کیس چل رہے ہیں وہ لے سکتے ہیں کہ نہیں لے سکتے ہیں؟ تو بھائی جن کے کیس منظور نہیں ہوتے ہیں وہ لیگل نہیں ہوتے ہیں، یہاں پر ان کا جو ہے لیگل سٹیٹس اس طرح نہیں ہوتا ہے، تو جن کے کیس چل رہے ہیں یا نہیں چل رہے، یا جن کے کیس جو ہیں وہ منسوخ بھی ہو گئے ہیں، وہ بھی جو ہے وہ سجورنو جو ہے وہ لے سکتے ہیں، یعنی کہ امیگریشن لے سکتے ہیں، وہ تمام جو اپنی ریکوائرمنٹ پوری کر کے جو گورنمنٹ کی جانب سے جاری کی جائیں گی اور جو جاری کی بھی گئی ہیں، تو انشاءاللہ اس حوالے سے جیسی گورنمنٹ کی طرف سے جو سامنے مزید تفصیلات آئیں گی تو ہم انشاءاللہ جو ہے اس پر جو ہے مزید جو ہے آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوئیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ تنویر ارشاد، اپنا تعلیم۔